शहबाज शरीफ साहब हकीकी मानों में वंडरफुल बॉय हैं और वंडर बॉय कोई नहीं फिर आ रहा। हाँ नहीं, ये तो देखें मीडिया को भी तो कोई ना कोई मौजू मिलना चाहिए ना, वरना तो फिर बिल्कुल ही जो है वो खामोशी हो जाती है। कभी कोई वंडर बॉय की बात निकल आई, कभी कोई इंडिया की तरफ से आ गई, कभी कोई अफगानिस्तान की तरफ से, कोई ना कोई, यानी वो कहते हैं ना कि चले भी आओ कि गुलशन का कारोबार चले। को गुलशन के कारोबार को चलाने के लिए भी आपको आखिर 15-20 जो है वो टॉक शोज होने होते हैं रोज। बिल्कुल। तो उसमें अगर कोई मवाद डिस्कस होने वाला ना हो तो बड़ी मुश्किल हो जाया करे। बिल्कुल। तो इसलिए जितने भी आप वी-लॉग सुनते हैं जी, तो हर वी-लॉग में कोई ना कोई खबर तो होती है। बिल्कुल होती है, बिल्कुल। इतनी खबरें तो होती नहीं है, इसलिए खबर जो है वो घड़ी जाती है तो वो फिर उसके मुताबिक काम आगे चलता है। नहीं, मैं इस पे मजीद इसलिए बात नहीं करूंगा कि वो सोहेल वड़ैच साहब ने जो बात की थी फिर उन्होंने उसकी बाद में वजाहत भी की है एक पॉडकास्ट के अंदर मंसूर अली खान साहब के साथ। अच्छा, मैं राना साहब एक बात यहाँ जरूर करना चाहूंगा कि सोहेल वड़ैच साहब ने मुझे वहाँ नोडेरो इस मरतबा वो भी गए हुए थे, तो वहाँ पे फिर सखर एयरपोर्ट के ऊपर बैठे रहे, तो मैंने ये पोजीशन उनके सामने भी रखी। ठीक है। तो उन्होंने मुझसे एग्री किया। बिल्कुल ठीक है, लेकिन आखिर गुलशन का कारोबार भी तो चलाना है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। राना साहब एक बात, ये जो अभी एक बहुत बड़ा इशू है, मतलब आप देखें हर मंगल का रोज होता है और इमरान खान साहब की बहनें बैठी होती हैं जेल के बाहर अपने भाई से मुलाकात के लिए। अब तो उन्होंने बाकायदा एक पूरा सेशन होता है, मतलब वो कुरान खानी भी वहाँ हो रही होती है, अपने भाई के लिए भी वो उनकी आज़ादी के लिए दुआ कर रही होती हैं, लेकिन वही सब कुछ है जो चल रहा है। क्या ये बात, क्योंकि जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तानी जो अचकज़ई साहब का सारा वो मामला है, उनका जो कंडीशन है वो ये है कि खान साहब से मुलाकात करवाई जाए पहले। आप ये कहते हैं कि पहले गारंटी दें कि अगर ये मुलाकात 8 फरवरी के एहतजाज के लिए इस्तेमाल नहीं होगी, यानी मिडिल ग्राउंड कोई नहीं है। आप ये कहते हैं पहले गारंटी दें, वो कैसे, कहाँ से अचकज़ई साहब गारंटी दें? अचकज़ई साहब तो ये उम्मीद लगाए बैठे हैं कि 8 फरवरी को पहिया जाम होगा और इतना दबाव बढ़ेगा कि आप सब घर चले जाएंगे। देखिए, बात ये है कि ये दोनों साइड्स को ये चीज़ जो है ना, ये वारे में है। उनको भी हर मंगल को एक जो है वो बयानिया चाहिए। अच्छा, एक खबर चाहिए जो शाम को डिस्कस हो और उसके ऊपर बात हो। तो उसके लिए वो भी उनके लिए एक पॉलिटिकल इवेंट है, और अगर वो उनको ना रोका जाए तो उनके लिए भी ये बड़ी मुश्किल होगी कि किस तरह से जो है वो खबर बनाई जाए। फिर वो अंदर से मुलाकात करके वापस आके फिर वो कोई ना कोई बात ऐसी उनको करनी पड़ेगी जिससे जो है वो खबर बने, और जिससे फिर जो है वो बाद में जो है वो ट्विटर हैंडल जो है वो चले। और दूसरी तरफ हमें भी बारे में है, क्योंकि हम समझते हैं कि अगर मुलाकात होगी तो फिर जो चीज़ हम रोकना चाहते हैं कि 8 फरवरी को हालात जो है वो कंट्रोल में रहे, तो उस सिमत जो है वो मुलाकात जो है वो कोई ना कोई ख़राबी पैदा कर सकती है। तो इसलिए हम भी इस बात पे राज़ी हैं कि ठीक है, और वो भी इस बात के ऊपर राज़ी हैं। हम मुलाकात ना करवा के राज़ी हैं, वो ना करके राज़ी हैं। वरना अगर उन्होंने मुलाकात करनी हो तो ये तो कोई मुश्किल मसला नहीं है। मुलाकात जो है वो जिस तरह से हाई कोर्ट ने अपना फैसला किया है उसमें सारा कुछ लिखा है, तो वो उसके मुताबिक जो है वो अमल करें तो मुलाकात सुबह ही हो जाएगी। राना साहब, वैसे मुझे आज आपकी गुफ्तगू से ये एक अंदाज़ा हो रहा है, और मेरा क्योंकि बड़ा अरसे से आपके साथ इंटरेक्शन होता है, कि जितने कंफर्टेबल आज आप हैं और लग भी रहे हैं कि आपने मतलब बड़े मुश्किल हालात, आपको याद है 2014 के धरने, मसाने मॉडल टाउन, कभी इमरान खान साहब इस्लामाबाद आ रहे हैं, कभी कादरी साहब आ रहे हैं, कभी इनकलाब आ रहा है, और बड़े इज़्तिराबी कैफियत में भी हुकूमतें मुब्तला हुई। जितने कंफर्टेबल मुझे आज आप नज़र आ रहे हैं, इसकी वाहिद वजह फिर ये है कि जो अनसेटलिंग एनवायरनमेंट क्रिएट होता है माजी में के एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से, वो आज नहीं है। उसकी बुनियादी यही वजह है कि आज आप इसीलिए कंफर्टेबल हैं। नहीं, आप ये देख लें कि हम
یعنی مجھے تو تقریباً کوئی یعنی 34-35 سال ہو گئے ہیں PMLN میں، اور ایک پوری زندگی کا یعنی یہی اتنا ہی وقت ہوتا ہے نا انسان کے پاس کالج یونیورسٹی سے نکل کے. تو معاملہ یہ ہے کہ 97 میں 2/3 میجورٹی ہم لے کے آئے تھے، اور 1.25 سال میں جو ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. آپ ایک ایک دن کو دیکھ لیں. پنجاب میں ہماری حکومت تھی، اگر ایک دن بھی آپ کہیں نا کہ سکون کا گزرا ہو تو مجھے تو کوئی ایسا دن یاد نہیں ہے. اور میاں صاحبان بھی جب بھی بات ہوتی ہے تو وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ جی اس طرح سے یہ ہوا یہ ہوا. اور اس کے بعد آپ 2013 لے لیں. 2013 میں تو کوئی کسی قسم کا کوئی یعنی ٹھیک ہے، وہ ہمارے ہاں الیکشن جو ہیں وہ الیکشن کی صورتحال تو ایسی ہی ہوتی ہے، اور یہ صورتحال کی ذمہ داری ہمارے اوپر ہے، سیاستدانوں کے اوپر ہے. ہم نے بیٹھ کے ان چیزوں کو ٹھیک کرنا ہے، ہم نے رولز آف گیم جو ہے وہ طے کرنے ہیں. تو 2013 سے لے کے 18 تک آپ ایک ایک مہینہ لے لیں، ایک ایک ہفتہ اور دن لے لیں کہ کب آپ کو جو ہے وہ کوئی سکون کا سانس یا کوئی آرام سے کام کرنے کا جو ہے وہ موقع دیا گیا ہے. آپ آئے ہیں تو آتے ہی جناب ڈانگ مارچ شروع ہو گئے ہیں، اور اس کے بعد پھر دھرنے تک بات چلی گئی ہے. اور دھرنے کے بعد پھر ہر ہفتے ہر مہینے جو ہے وہ کوئی نہ کوئی دھرنا ہوتا تھا یا کوئی نہ کوئی جو ہے وہ ریلی ہوتی تھی. اور آخر جو ہے وہ 2017 میں جو ہے وہ میاں نواز شریف صاحب کو جو ہے وہ نااہل کر کے جو ہے وہ گھر بھیج دیا گیا. ٹھیک. تو اس کے بعد پھر سال ہمارا جو ہے وہ یہ ڈھونڈتے ہوئے گزرا کہ ہمیں نکالا کیوں گیا ہے. تو معاملہ یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہے وہ آپ کے سامنے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اور آج اسی وجہ سے عمران صاحب ایک بات جو میں آخر میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کی حکومت یا جو اس وقت چل رہی ہے، یہ آخری سوال ہے میرا آپ سے، اس کی بقا اسی میں ہے اور یہ اسی لیے رہ سکتی ہے، آپ کو بھی یہ سوٹ کرتا ہے کہ عمران خان جیل میں رہیں اور وہ زیر عتاب رہیں، ان کے معاملات درست نہ ہوں جہاں درست ہونے چاہیے، یہ آپ کو سوٹ کرتا ہے اور آپ پولیٹیکلی بھی؟ نہیں دیکھیں، پاکستان کو سوٹ تو یہی کرتا ہے. میں گل پاڑی کی پاکستان کی عسکری جی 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 نہیں تو ہم تو حکومت پاکستان میں ہی ہونی ہے نا. بالکل حکمرانوں نے بھی پاکستان میں ہونا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے بالکل ٹھیک. تو سوٹ تو یہی کرتا ہے کہ عسکری اور سیاسی قیادت جو ہے اس میں ایسی ہی ہم آہنگی، کوآرڈینیشن، کوآپریشن ہو جو اس وقت ہے. ٹھیک. باقی جو سیاسی معاملات ہیں، دیکھیں جہاں تک عسکری معاملات کا تعلق ہے جی جی تو وہ فوج اب یہ تیمور جو یہ فضا سے زمین سے فضا میں جو ہے وہ یہ ایکسپیرینس تجربہ ہوا ہے جی، تو عسکری محاذ پہ تو پاکستان مضبوط بھی ہے اور آگے بھی بڑھ رہا ہے اور پوری دنیا جو ہے وہ تسلیم کر چکی ہے. اب سیاسی محاذ پہ ہم یہ بالکل نہیں چاہتے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ جیل میں رہیں یا جو ہے وہ اپوزیشن جو ہے وہ ہر وقت کبھی لانگ مارچ اور کبھی شارٹ مارچ اور کبھی اسلام آباد کا گھراؤ اور کبھی جو ہے وہ پہیا جام ہڑتال پہ رہے. ہم چاہتے ہیں کہ پولیٹیکل پارٹی جو ہے وہ پولیٹیکل سائڈ کے اوپر جو ایشوز ہیں ان کے اوپر بیٹھے اور بیٹھ کے کنسنسس کرے اور جو کنسنسس کرے اس کے مطابق جو ہے وہ ملک کو چلایا جائے.